बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को पाकिस्तान के विंग लॉन्ग 2 ड्रोन के बारे में मुकम्मल तफसील से आगाह करूंगा, जिसे पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर बनाया है। बिल्कुल इसी तरह जैसे JF-17 थंडर त्यारे को पाकिस्तान और चाइना की मशहूर कंपनियों ने मिलकर तैयार किया है। आज के इस जदीद दौर में दुनिया का हर मुल्क ये चाहता है कि इसके पास जदीद, काबिल भरोसा और आला मायार की टेक्नोलॉजी मौजूद हो। याद रहे कि दुनिया में चंद ममालिक ऐसे हैं जो जंगी ड्रोन बनाने में कामयाब हो चुके हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का शुमार भी इन्हीं ममालिक में होता है, क्योंकि पाकिस्तान बुराक और उकाब ड्रोन के अलावा कई दूसरे खतरनाक और जदीद जंगी ड्रोन अपने बलबूते पर बना चुका है। लेकिन आज से 2 साल कबल यानी 2018 में ये खबर मीडिया की जीनत बनी कि पाकिस्तान और चाइना दोनों ममालिक मिलकर एक नए मुआहदे के तहत 48 विंग लॉन्ग 2 जंगी ड्रोन तैयार करेंगे। कुछ खबरों में ये भी कहा गया कि चाइना ने 48 विंग लॉन्ग 2 ड्रोन पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया है। इस खबर में सच्चाई के बारे में भी आप लोगों को आगाह किया जाएगा। लेकिन याद रहे कि चीन के साथ इस मुआहदे की खबर आने की देर थी कि भारत को अपनी बका के लाले पड़ गए, क्योंकि भारत अभी तक पाकिस्तान के बुर्राक और उकाब नामी जदीद और खुफिया टेक्नोलॉजी से लैस जंगी ड्रोन का तोड़ निकाल नहीं पाया था कि भारत को विंग लॉन्ग 2 ड्रोन की सूरत में एक और नई मुसीबत का सामना करना पड़ गया। दोस्तों, इससे कबल के मैं आप लोगों को ये बताऊं कि विंग लॉन्ग 2 जंगी ड्रोन क्या है, इस जंगी ड्रोन को बनाने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, और जदीद जंगी ड्रोन कौन कौन सी खुफिया और जदीद खसूसियात का हामिल है। मजीद ये कि भारत के पास पाकिस्तान के जदीद तरीन जंगी ड्रोन के मुकाबले में कोई ड्रोन मौजूद है या नहीं। मैं आप लोगों से इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग मुकम्मल और सही मालूमात से आगाह रह सके। नाज़रीन, विंग लॉन्ग 2 यानी चाइनीज जंगी ड्रोन विंग लॉन्ग 1 का जदीद तरीन वेरिएंट है। इस ड्रोन को मीडियम एल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस मिलिट्री ड्रोन के नाम से भी जाना जाता है। ये एक VCAV टेक्नोलॉजी से लैस जंगी ड्रोन है। VCAV टेक्नोलॉजी से लैस इस जदीद मिलिट्री ड्रोन ने अपनी पहली कामयाब परवाज 2017 को भरी थी। नाकाबिले यकीन सलाहियतों से लैस इस जदीद ड्रोन को चाइना की मशहूर कंपनी चैंगडू एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री ग्रुप ऑफ डिफेंस ने तैयार किया है। विंग लॉन्ग 2 जंगी ड्रोन की कुल लंबाई 11 मीटर यानी 36 फीट, जबकि विंग स्पेन सादा अल्फाज में कहा जाए तो इसके परों का गहराव तकरीबन 20.5 मीटर यानी 60 फीट है, जबकि इसकी ऊंचाई 4.5 मीटर यानी तकरीबन 15 फीट है। चाइना की जानिब से बनाए जाने वाले इस जदीद ड्रोन की सर्विस सेलिंग 9,900 मीटर है। अगर बात की जाए इस जदीद ड्रोन के टेक ऑफ वजन की, तो इसका टेक ऑफ फ्लाइट वजन 4200 किलोग्राम है। विंग लॉन्ग 2 ड्रोन पर 3 ब्लेडेड प्रोपाइलर भी लगाए गए हैं। इस जदीद जंगी ड्रोन को मोबाइल ग्राउंडेशन से भी चलाने के लिए सिर्फ एक आदमी की जरूरत होती है। विंग लॉन्ग 2 हैरानकुन तौर पर बगैर किसी रिफ्यूलिंग के मुसलसल 35 घंटे तक फिजा में परवाज करने की सलाहियत रखता है। इस ड्रोन की एक और अहम खासियत ये है कि ये 7000 मीटर की बुलंदी यानी तकरीबन 2,30,000 फीट की बुलंदी पर से न सिर्फ दुश्मन पर नजर रख सकता है, बल्कि अपने हदफ को आसानी से और कामयाबी के साथ निशाना बनाने के काबिल है। अपने टारगेट को निशाना बनाने के लिए परवाज के दौरान ये जदीद ड्रोन अपने साथ 480 किलोग्राम वजनी मुख्तलिफ किस्म के एटमी हथियार आसानी से ले जा सकता है। विंग लॉन्ग 2 जंगी ड्रोन पर 6 हार्ड पॉइंट्स लगाए गए हैं। हर एक हार्ड पॉइंट के साथ 2 मिसाइल लगाए जा सकते हैं। विंग लॉन्ग 2 जंगी ड्रोन अपने साथ 10 या 10 से ज्यादा मुख्तलिफ हिस्सों के हामिल एटमी हथियार ले जाने और दुश्मन को निस्तो नाबूद करके कामयाबी से वापस आने की सलाहियत से माला माल है। अगर दुश्मन पर गलबा पाना मकसूद हो तो इस जदीद जंगी ड्रोन के जरिए एटमी हथियार में से मुख्तलिफ जदीद तबाहकुन बम्स के अलावा रॉकेट्स, हवा से जमीन तक मार करने वाले मिसाइल, एंटी शिप और एंटी टैंक मिसाइल, लेजर एंड GPS गाइडेड बम दुश्मन पर दागे जा सकते हैं। इस ड्रोन में इस्तेमाल होने वाला एंटी टैंक मिसाइल अमेरिकी अल्फायर मिसाइल जितना ही तबाहकुन है। इसे 16,000 फीट की बुलंदी से दुश्मन पर दाग कर दुश्मन को मौत की नींद सुलाया जा सकता है। ये सलाहियत इसे दुनिया के बेहतरीन ड्रोन्स में से एक बेहतरीन और खतरनाक ड्रोन्स की सफ में ला खड़ा करती है, क्योंकि ये दुनिया का वाहिद ड्रोन है जो अपने साथ 10 या 10 से ज्यादा मिसाइल ले जाने की सलाहियत रखता है। विंग लॉन्ग 2 370 किलोमीटर फी घंटा से भी ज्यादा रफ्तार से उड़ने की सलाहियत रखता है, जबकि इसकी रेंज 5000 किलोमीटर से भी ज्यादा है। जासूसी, निगरानी और अपने टारगेट को 100% कामयाबी से निशाना बनाने के लिए इस जदीद जंगी ड्रोन में GPS कम्युनिकेशन सिस्टम और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल पूर्व नस्ब किया गया है।
جس کے ساتھ انفراریڈ کیمرے، مختلف قسم کے حساس اور جدید سینسر لگائے گئے ہیں تاکہ دن ہو یا رات یہ دونوں صورتوں میں دشمن کو کامیابی سے منہ توڑ جواب دیتے ہوئے کاری ضرب لگا سکے۔ اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے اس جدید ڈرون کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم سے بھی لیس کیا گیا ہے۔ اس جنگی ڈرون کو موبائل گراؤنڈیشن سسٹم سے ریموٹلی طور پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یعنی یہ ایک ریموٹ کنٹرول سسٹم کے طور پر کام کرتا ہے۔ چین نے اپنے تمام دشمنوں کو خبردار کرنے کے لیے اس جدید جنگی ڈرون کی پہلی کامیاب پرواز کی ویڈیو بھی شیئر کی تھی۔ اس دوران چین کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ اس جدید جنگی ڈرون کو صرف جنگی مقاصد کے حصول اور دشمن پر بمباری کرنے کے لیے نہیں بنایا گیا، بلکہ اس جدید جنگی ڈرون کو ملک کے سرحدی علاقوں کی نگرانی، ان کی بحالی اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس ڈرون کی ایک اور اہم خاصیت یہ ہے کہ اس ڈرون کے ذریعے مختلف قسم کی سروس پائپ لائن اور قدرتی آفات کے حالات کی نگرانی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، جس کا سادہ الفاظ میں مطلب یہ ہے کہ اسے صرف دشمن پر بمباری اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے نہیں بنایا گیا، بلکہ مختلف قسم کی جدید تحقیق اور قدرتی وسائل کی تلاش کے لیے بھی اس جدید ڈرون کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دنیا کا یہ واحد جنگی ڈرون ہے جو جنگی صلاحیتوں سے مالا مال ہونے کے باوجود بہت سی نئی تحقیقات میں سائنسدانوں کی مدد کرنے کے قابل ہے۔ اس ڈرون کو ایک خاص قسم کے میٹیریل سے بنایا گیا ہے۔ یہ جدید جنگی ڈرون ایک وقت میں ایک سے زیادہ مشنز پر جا کر اپنے تمام تر مشنز کو کامیابی کے ساتھ پورا کر کے واپس آنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایک سے زیادہ مشنز کو ایک ہی وقت میں کامیابی سے پورا کرنے میں جو چیز سب سے زیادہ مدد فراہم کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جدید جنگی ڈرون ایک ہی وقت میں 7 سے 8 ٹارگٹس کو ٹریک کرتے ہوئے ان میں سے 5 ٹارگٹس کو عین اسی وقت صفحہ ہستی سے مٹا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ بھارت کے پاس پاکستان کے مقابلے میں کوئی جنگی ڈرون موجود ہے یا نہیں۔ تو سرچ پوائنٹ کے چاہنے والوں، حقیقت تو کچھ یوں ہے کہ بھارت ابھی تک پاکستان کے مقابلے میں کوئی ایک بھی جنگی ڈرون بنانے میں کامیاب نہیں ہوا اور نہ ہی کسی ملک سے بھارت نے کوئی جنگی ڈرون خریدا ہے۔ بہرحال انڈیا کے پاس رستم نامی ایک جاسوسی ڈرون موجود ہے۔ بھارت کئی سالوں سے رستم 2 نامی جنگی ڈرون پر کام کر رہا ہے، لیکن ابھی تک بھارت رستم 2 نامی جنگی ڈرون بنانے میں کامیاب نہیں ہوا، جس کی واضح اور بہترین مثال ہمیں اس بات سے ملتی ہے کہ کچھ ہفتوں پہلے بھارت کی جانب سے رستم 2 جنگی ڈرون کا ایک تجربہ کیا گیا جو مکمل طور پر ناکام ثابت ہوا، کیونکہ رستم 2 ڈرون اپنی پہلی پرواز کے دوران کھیتوں میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ بہرحال بھارت کے پاس یہ آپشن ابھی بھی موجود ہے کہ وہ کسی دوسرے ترقی یافتہ ملک یعنی امریکہ، روس، فرانس یا اسرائیل سے جنگی ڈرون خرید لے، کیونکہ بھارت پہلے بھی زیادہ تر جنگی ہتھیار دوسرے ممالک سے خریدتا آیا ہے، جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بھارت خود جنگی ہتھیار بنانے میں اکثر ناکام ثابت ہوا ہے۔ لیکن ایک اہم بات یہ کہ کوئی بھی ملک اپنے ڈرون کسی دوسرے ملک کو نہیں بیچتا، جس کی واضح مثال اس بات سے ملتی ہے کہ جب پاکستان نے امریکہ سے کہا تھا کہ آپ ہمیں ڈرون ٹیکنالوجی ٹرانسفر کریں یا اپنے ڈرونز ہمیں دیں، ہم دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، تو امریکہ نے اپنی ڈرون ٹیکنالوجی اور ڈرونز دینے سے انکار کر دیا تھا، جس کے بعد پاکستان نے ڈرون ٹیکنالوجی میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا نہ صرف فیصلہ کیا بلکہ چند سالوں کے اندر ہی پاکستان نے اپنے ڈرونز تیارے بنا لیے، جسے پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے استعمال کیا اور کامیاب بھی رہا۔ ابھی تک چائنا وہ واحد ملک ہے جس نے بہت سے ممالک کو اپنے ڈرونز بیچے ہیں۔ یہ ممکن نہیں کہ چائنا بھارت کو اپنی ڈرونز ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرے، کیونکہ بھارت اور چائنا بھی ایک دوسرے کے حریف ہیں، لیکن بھارتیوں کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ جلد بھارت بھی ڈرون ٹیکنالوجی میں پاکستان کے مد مقابل کھڑا ہوگا۔ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ ایسا ہو پائے گا یا نہیں، لیکن دوسری جانب پاکستان نے واقعی ہی چائنا کی مدد سے 48 ونگ لانگ 2 جنگی ڈرون ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے ذریعے بنانے کا پروگرام شروع کیا ہوا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان جنگی ڈرونز خود تیار کرتا ہے تو پھر کیا ضرورت تھی کہ پاکستان چائنا سے ونگ لانگ 2 جنگی ڈرون خریدے؟ تو اس کا جواب بھی یہی ہے کہ پاکستان چائنا سے یہ ڈرون خرید نہیں رہا بلکہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے ذریعے چائنا کے ساتھ مل کر بنا رہا ہے۔ دوستو مجھے پورا یقین ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے بھی ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔